अल्लाह अकबर। आज अगर मेरे जवान से कहा जाए कि मेरे भाई चल नमाज पढ़, तो बहुत आसानी के साथ लोग कह देते हैं मौलाना टाइम नहीं मिलता, मौलाना वक्त नहीं मिलता। मेरे भाई याद रखना, तुझे किसने कहा कि वक्त मिले तो नमाज पढ़? नहीं नहीं, कुरान कहता है इन्नस्सलात कानत अलल मुमिनीन किताबम मौकूता, कि मोमिनों पर मुकर्ररा वक्त की पाबंदी के साथ नमाज फर्ज है। यानी वक्त मिले तो नमाज नहीं, पहले नमाज पढ़ो, फिर वक्त मिले तो दूसरे काम करो। हम पर पहले नमाज फर्ज की गई है। और इनकलाब कैसे आएगा, तब्दीली कैसे आएगी? याद रखना, जब अल्लाह तबारक व तआला किसी कौम से मदद का हाथ उठा लेता है तो फिर वो कौम तबाह और बर्बाद हो जाती है, वो कौम तबाही के दहाने पर पहुंच जाती है। क्या आपको नहीं पता? अल्लाह अकबर, सैयदना फारूक आज़म रदी अल्लाह तबारक व तआला अन्हु, उनको शहीद करने के लिए उन पर हमला किया है फैरोज नामी एक शख्स ने, एक मजूसी ने, और जख्मों से खून बह रहा है, जख्मों से खून रस रहा है। ऐसे आलम में फारूक आज़म तयम्मुम करते हैं और तयम्मुम करके उठ करके खड़े होते हैं। किसी ने कहा अमीरुल मोमिनीन, पूरा वजूद लहू लहान है और आप नमाज की तैयारी कर रहे हैं। फारूक आज़म फरमाते हैं मैंने इन्हीं कानों से अपनी आंखों की ठंडक मुस्तफा जाने रहमत से सुना है कि जिसने नमाज छोड़ दी उसका दीन में कोई हिस्सा नहीं, इसलिए कि नमाज दीन का सुतून है। आप मुझे बताएं ना, आज अल्लाह अकबर, अगर आपके घरों से धुआं उठ रहा है, अगर आपके घरों को जलाया जा रहा है या तुम्हें घर से बेघर किया जा रहा है, तो थोड़ी देर तसव्वुर तो करो, जो कौम अल्लाह के घर को वीरान कर दे, क्या उस कौम के घरों को वीरान नहीं किया जाएगा? मुझे बताओ, तुम्हारे घरों पे बिल्डोजर चल रहे हैं तो तुम्हें इतनी तकलीफ हो रही है, बरसों से तुमने अल्लाह के घरों को वीरान किया है, कभी ये तो सोचा होता? याद रखना, मैं किसी की हिमायत या मुखालफत करने नहीं आया, लेकिन मेरी कौम के जवानों हजारों की तादाद में यहाँ जो ठाटे मारता वह समंदर मौजूद है, अल्लाह की इज्जत की कसम, अगर महसूस कर ले कि हमने अल्लाह तबारक व तआला के साथ कितनी जफा की है, जिसने हमें माँ के पेट के अंदर खूबसूरत शक्ल अता फरमाई, पैदा होने से पहले माँ के सीने में हमारे लिए गिज़ा पैदा फरमाई, माँ के दिल में ममता पैदा की, बाप के दिल में शफकत पैदा की, जमीन का फर्श बिछाया, आसमान का शामियाना ताना, इतनी नेमतें दी, इतनी कुव्वतें दी, इतनी इज्जतें दी, चलने की ताकत उसने दी, बोलने की ताकत उसने दी, हुस्न जमाल उसने दिया, खाने पीने की कुव्वत उसने दी, उसने सब कुछ दिया। दोस्तों के लिए वक्त है, बीवी के लिए वक्त है, बच्चों के लिए वक्त है, भाइयों के लिए वक्त है, सबके लिए वक्त है, हत्ता कि अपने कुत्तों को टहलाने के लिए वक्त है, हत्ता कि चिड़िया कौवे पालने के लिए वक्त है, हत्ता कि तोता मैना को देने के लिए वक्त है। लेकिन वो खुदाए वादहू ला शरीक जिसने सारी नेमतें अता की है, उसके लिए 10 मिनट का टाइम नहीं। सुन लो, हालात इससे भी बदतर होंगे, हालात इससे भी ज्यादा बिगड़ेंगे अगर हमने अपने आप को बदलने की कोशिश नहीं की। कोई पनाह देने वाला ना होगा, कोई मदद करने वाला ना होगा। अल्लाह अकबर। फरमाया गया जब मस्जिदें तामीर की जाती है, जब मस्जिदें बनाई जाती है और उसमें नमाज अदा करने के लिए लोग नहीं आते, तो रात की तारीकी में मस्जिद अल्लाह की बारगाह में अर्ज करती है, मौला जिसने मुझे वीरान किया तू उनके घरों को वीरान कर दे। हमारे घर वीरान क्यों नहीं होंगे? हमारे घरों से आग के धुएं क्यों नहीं निकलेंगे? हमारे घरों को जमीन बोस क्यों नहीं किया जाएगा? इसलिए कि हमने बरसों से अल्लाह के घरों को वीरान कर दिया। जुमा की 2 रकअत के सिवा हमारे नामे अमाल में है क्या? एक जुमा की 2 रकअत। मुसलमानों की 95% आबादी नमाज के लिए नहीं। रमजानुल मुबारक का हाल यह है, तरावी से लोग गायब। इतनी रकअतें मौलाना कैसे पढ़ेंगे? दोस्तों के साथ घंटों खड़े रह सकते हो,
اور رب کی بارگاہ میں کھڑے نہیں رہ سکتے. جن کے لیے جسم کو بنانے کے لیے ہم برابر وقت نکال لیتے ہیں. میں اپنے جوانوں سے کہتا ہوں بالکل جم کرو, وقت نکالو, لیکن یہ بھی کہتا ہوں جسم بنانا ہے تو جم جاؤ, اور اگر قبر کے کیڑوں سے جسم کو بچانا ہے تو مسجد میں آؤ. سبحان اللہ, سبحان اللہ. جم جاؤ گے تو جسم بنے گا, مسجد میں آؤ گے تو جسم قبر میں بچے گا. ہاں ایسے بھی لوگ ہیں, ایسے بھی لوگ ہیں کہ جن لوگوں کے کفن کو بھی مٹی نے میلا نہیں کیا, ان کے کفن بھی محفوظ رہے. ارے دور کہاں جاتے ہیں اور کدھر جاتے ہیں؟ یہی مراد آباد کی سرزمین ہے, اور اس سرزمین پر ایک اللہ رب العزت کا ایسا بندہ جو اپنے وقت کا عظیم عاشق رسول تھا, جسے دنیا, اور وہ بھی اللہ اکبر, مجاہد حریت, مجاہد آزادی 1857 کا وہ عظیم ہیرو جس نے انقلاب میں اپنا خون جگر دے کر کے اللہ اکبر اسی ملک کی آزادی کے لیے بنیادیں فراہم کی, اسے دنیا سید کفایت علی کافی مراد آبادی کے نام سے جانتی اور پہچانتی ہے. آپ جانتے ہیں ان کے مزار مقدس سے روڈ ہو کر کے گزر رہی تھی, اور اللہ اکبر جب کھدائی ہوئی تو اس وقت لوگوں نے دیکھا کافی مراد آبادی کا جسم تو جسم محفوظ تھا, لیکن کفن کو بھی مٹی نے میلا نہیں کیا تھا. سبحان اللہ, کس کی زندگی ہے؟ اللہ اکبر, یہ اللہ کے وفادار لوگوں کی زندگی ہے, یہ اللہ اور رسول کے وفادار لوگوں کی زندگی ہے. کافی مراد آبادی کا ذکر آیا تو ایک بات میں اپنے جوانوں کو بتانا چاہتا ہوں, اس لیے کہ یہ مراد آباد کے قریب کا علاقہ ہے, بلکہ مراد آباد کا ایک حصہ ہے. تھوڑا سا یاد رکھنا, ہم نے اپنے اسلاف کو بھلایا. میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں, ہم بہت عشق رسول کی بات کرتے ہیں, ہم بہت محبت رسول کی بات کرتے ہیں, لیکن بڑی معذرت کے ساتھ بڑے بڑے علماء موجود ہیں. حضرت مفتی صاحب قبلہ بھی یہاں موجود ہے. اگر میں غلطی کروں, حالانکہ میرا کوئی علمی معیار نہیں, میرے تقوی کا کوئی معیار نہیں, میں آپ سب سے زیادہ گنہگار ہوں, علمی حیثیت بھی میرے پاس کچھ نہیں, لیکن میں آپ کے سامنے یہ بات رکھنا چاہتا ہوں, جتنا ہم عشق رسول کا دعویٰ کر رہے ہیں اتنا عشق مصطفیٰ میں ہم کمزور ہیں. یاد رکھنا, جس دن مسلمان سچا عاشق رسول بن جائے, ہم نعرے والے عاشق بنے, ہم کھچڑے اور شربت والے عاشق بنے, ہم بریانی والے عاشق بنے, لیکن ہم نے سچے عشق رسول کی طرف کبھی قدم نہیں بڑھایا. بڑی معذرت کے ساتھ آج لبیک یا رسول اللہ کے نعرے تو بہت لگ رہے ہیں, مجھے اس نعرے سے کوئی اختلاف نہیں, مجھے بہت اچھا لگتا ہے جب کوئی لبیک یا رسول اللہ کہتا ہے. کبھی سوچا لبیک یا رسول اللہ کا مطلب یا رسول اللہ میں حاضر ہوں, حضور کہہ رہے ہیں نماز کے لیے آ, کیا کبھی کہا یا رسول اللہ میں حاضر ہوں؟ حضور بلا رہے نماز کے لیے آ, وہاں سے تو غیر حاضر ہے. حضور فرما رہے اپنے چہرے پہ داڑھی سجا, وہاں سے غیر حاضر ہے. حضور فرما رہے ماں باپ کے حقوق ادا کر, وہاں سے تو غیر حاضر ہے. حضور فرما رہے ہیں اپنے بھائیوں کے حقوق ادا کر, وہاں سے تو غیر حاضر ہے. حضور صلہ رحمی کے لیے فرما رہے ہیں, وہاں سے تو غیر حاضر ہے. حضور بیوی کے ساتھ اس نے سلوک فرما کا حکم فرما رہے ہیں, وہاں سے تو غیر حاضر ہے. حضور بچوں کی اچھی تربیت کے لیے کہہ رہے ہیں, وہاں سے تو غیر حاضر ہے. حضور پڑوسیوں کے حقوق کی بات کر رہے ہیں, وہاں سے تو غیر حاضر ہے. پھر کس منہ سے تو لبیک یا رسول اللہ کا نعرہ لگا رہا ہے؟ ہر نیکی کی جگہ سے تو غیر حاضر ہے, اور پھر کہاں تو حاضر ہونے کی بات کر رہا ہے؟ تو بڑی معذرت کے ساتھ ہم نعرے والے عاشق بنے, ہم لوگ اپنی طبیعت کے عاشق بنے, مگر یاد رکھو عشاق تو وہ تھے کہ جب رسول اللہ کے منادی نے اعلان کیا چلو مصطفیٰ جان رحمت سروں کے نذرانے کو لے کر کے بلا رہے ہیں, تو پہلی رات کی دلہن کو چھوڑ کر کے سر کٹانے کے لیے وہ جوان آ جاتا ہے, وہ سر کٹانے آ جاتے تھے, ہم سر جھکانے کے لیے آنے کو تیار نہیں ہے. حضرت کافی مراد آبادی کی بات چل رہی تھی, ہم وہ کیسے عاشق تھے, کیسے عشاق میں سے تھے. اللہ اکبر, جب ان کو پھانسی کی سزا وہ لوگوں نے